दश्त जुनून के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। क्या कोरोना की आलमी वबा की वजह से इस साल हज नहीं होगा? दुनिया में कितनी दफ़ा हज रोका गया है? ये सवाल दुनिया भर में बसने वाले लाखों मुसलमानों के ज़हन और इस वक्त से भी पहले मौजूद था, जब सऊदी अरब की जानिब से मुसलमानों से सरकारी तौर पर कहा गया था कि वो रवां साल जुलाई में इस फ़र्ज़ की अदायगी के मंसूबे को रोक कर रखें। डॉक्टर मोहम्मद सालेह बिन ताहिर बंतन ने, जो वज़ीर बराए अमूर उम्रा और हज हैं, 31 मार्च को सरकारी टीवी अल अखबारिया से बात करते हुए कहा था कि हमने दुनिया भर में अपने मुसलमान भाइयों से कहा है कि सूरत हाल वाज़ेह होने तक हज की तैयारियां रोक दें। ये अल्फाज फ़ौरन ही दुनिया भर में बहुत गौर से सुने गए और इन पर गुफ्तगू हुई। सऊदी वज़ीर उम्रा व हज के बकौल हमने दुनिया से कहा है कि हज्जाज कराम की हिफाजत और सेहत आमा को मद्देनज़र रखते हुए हज ग्रुपों के सिलसिले में जल्दी ना की जाए। सऊदी अरब की वजारत सेहत ने मक्का और मदीना में कोरोना वायरस के फैलाव पर काबू पाने के लिए तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार की हैं। फिर भी इन दोनों मुक़द्दस शहरों में अब तक कोरोना के 480 से ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। सऊदी हुकूमत की जानिब से गुज़श्ता माह तक इत्तलाह सानी उम्रा मुअत्तल कर दिया था। तमाम बैनुल-अक़वामी परवाज़ों को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए रोक दिया था और मक्का और मदीना समेत मुतअद्दिद शहरों में आने और जाने पर पाबंदी लगा दी थी। सऊदी अरब में कोरोना वायरस की वजह से अब तक 25 अमवात जबकि 2000 से ज़ायद अफराद मुतासर हुए हैं। कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर में अब तक 10 लाख से ज़्यादा अफराद मुतासर जबकि लगभग 69,000 के करीब जान से जा चुके हैं। इस पस मंज़र में हज को मुअत्तल करने का फ़ैसला नागुज़ेर और गैर मामूली लग सकता है, लेकिन हकीकत यह है कि गुज़श्ता सदियों के दौरान ऐसे हालात के बायस जो हज का इंतज़ाम करने वालों के इख्तियार से बाहर थे, हज की अदायगी में खलल और रुकावट पहले भी पड़ी है। शाह अब्दुल अजीज़ फाउंडेशन बराए तहकीको आर्कवाइज़ के ज़रिए शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक हज में पहली बार मुअत्तल उस वक्त हुआ जब 930 ईस्वी में खिलाफत अब्बासी के खिलाफ बगावत करते हुए 7 इमामों को मानने वाली इस्माइली शिया इस्लाम की करामता शाह ने हज के 8वें दिन हाजियों पर हमला कर दिया। इस रिपोर्ट के मुताबिक करमतियान ने, जो इस बात पर कायल हो गए थे कि हज बुत परस्ती का अमल है, 30,000 से ज़्यादा हज्जाज को हलाक कर दिया। लाशों से चाहे जमजम की बेहुरमती की और हिजरे असवद लेकर अपने दारुल हुकूमत मौजूदा दौर के कतीब फरार हो गए। दर्रा की रिपोर्ट के मुताबिक इस खूनी हमले की वजह से आइंदा 10 साल तक हज अदा न किया जा सका। हज की अदायगी में दूसरा खलल 968 ईस्वी में हुआ। इस रिपोर्ट में इब्न कसीर की किताब अल-बदाइया नहया का हवाला देते हुए बताया गया कि मक्का में एक बीमारी फैल गई जिसने बहुत से हज्जाजी कराम की जान ले ली है। इसी दौरान हाजियों को मक्का ले कर जाने के लिए इस्तेमाल होने वाले ऊँट पानी की किल्लत के बायस हलाक हो गए। दर्रा की रिपोर्ट के मुताबिक बहुत से लोग जो बचकर मक्का मुकरमा पहुंच भी गए थे, वो हज के बाद ज़्यादा दिन जिंदा नहीं रह सके। इस बरस जो अफराद मक्का हज करने आए थे उनमें बड़ी तादाद मिस्री बाशिंदों की थी, लेकिन 1000 ईस्वी में वो इस सफ़र के मुतहम्मल नहीं हो सके क्योंकि इस साल मिस्र में महंगाई बहुत ज़्यादा थी। दर्रा की रिपोर्ट के मुताबिक 29 साल बाद भी मशरक या मिस्र से कोई हाजी हज के लिए नहीं आया। 1030 ईस्वी में सिर्फ चंद इराकी ज़ायरीन ही हज अदा करने मक्का मुकरमा पहुँचे। इस वाक़े के 9 साल बाद इराकी, मिस्री, वस्त एशियाई और शुमाली अरबी मुसलमान हज करने से कासर रहे। शाह अब्दुल अजीज़ यूनिवर्सिटी के शोबा तारीख़ के सरबराह डॉक्टर अम्माद ताहिर के मुताबिक इसकी वजह सियासी बदअमनी और फ़िरका वाराना कुशीदगी थी। इसी तरह 1099 में भी जंगों के नतीजे में पूरी मुस्लिम दुनिया में खौफ और अदम तहफ़्फ़ुज़ की वजह से हज की अदायगी ना की जा सकी। सन 1099 में सलेबी जंगों के यरूशलेम पर कब्ज़े से 5 बरस कबल खित्ता अरब में मुसलमान रहनुमाओं में इत्तेहाद के फुक़दान के बायस मुसलमान हज अदा करने मक्का ना आ सके। सन 1168 में मिस्रियों और कर्द कमांडर असदुद्दीन
جو زنکیون حکومت کا دائرہ کار مصر تک پھیلانا چاہتے تھے کہ درمیان تنازع کی وجہ سے مصری مسلمانوں کو حج کی اجازت نہ مل سکی۔ 13ویں صدی میں بھی حج ایک بار پھر معطل کا شکار ہوا اور درہ کی رپورٹ کے مطابق 1256 سے 1260 کے دوران کوئی بھی شخص خطہ حجاز سے حج کی ادائیگی نہ کر سکا۔ سن 1798 سے 1801 کے دوران فرانسیسی لیڈر نیپولین بوناپارٹ نے مصر اور شام کے علاقوں میں فوجی کارروائیاں کی، جن کی وجہ سے مکہ کے راستے زائرین کے لیے غیر محفوظ ہو گئے۔ مصری مصنف ہانی نصیرہ کہتے ہیں کہ اگر کرونا کا مرض دنیا میں یوں ہی بڑھتا رہا تو اس سال بھی حج کی ادائیگی روکنے کا فیصلہ غیر متوقع نہیں ہوگا۔ عرب نیوز سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا، اگر یہ فیصلہ کرنا پڑا تو یہ فیصلہ دانائی پر مبنی ہوگا اور شریعت اسلامی کے عین مطابق بھی ہوگا، جس کا بنیادی مقصد عوام الناس کی حفاظت ہے۔ انہوں نے کہا، قرآن پاک میں اللہ کا فرمان ہے کہ خود کو ہلاکت میں مت ڈالو، اور پیغمبر اسلام نے بھی اپنے صحابہ کو وباؤں سے خبردار کیا ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے بیان کیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر آپ کسی جگہ طاعون پھیلنے کی خبر سنیں تو وہاں داخل نہ ہوں، لیکن اگر یہ وبا کسی جگہ پر پھیل جاتی ہے جہاں آپ موجود ہیں تو اس جگہ کو نہ چھوڑیں۔ ان کے مطابق یہ حدیث طاعون سے بچنے کی اہمیت کو ظاہر کرتی ہے۔ مصری ماہر تعلیم ہانی ناصرہ کا کہنا ہے کہ کووڈ-19 پھیلنے سے پوری دنیا میں ہزاروں افراد کی جانیں چلی گئیں اور ان میں کمی کی کوئی علامت نظر نہیں آ رہی۔ پوری دنیا کرونا وائرس کے تیز پھیلاؤ سے دوچار ہے، جس نے ہر جگہ لوگوں کے دلوں میں وہ خوف بھر دیا ہے جس کی مثال نہیں ملتی۔ ان کے بقول سائنسدانوں کو اس وائرس کے بارے میں بہت کم معلومات حاصل ہونے کی وجہ سے اس کا علاج جلد سامنے آنے کا امکان نہیں ہے، لہٰذا اس صورتحال کا جاری رہنا لوگوں کی زندگیاں بچانے کے لیے حج کو معطل کرنے کا تقاضا کرتا ہے۔ ناصرہ نے اس حقیقت کی طرف توجہ مبذول کروائی کہ کچھ مسلمان ممالک ہیں جن میں ایران اور ترکی شامل ہیں، وبا نے بہت زیادہ تعداد میں زندگیاں ختم کر دی ہیں۔ انہوں نے کہا، ہم جلتی پر تیل نہیں چھڑکنا چاہتے، یہ غیر منطقی ہے اور اسلام کبھی بھی اسے قبول یا منظور نہیں کرتا۔ اگر میں مفتی ہوتا تو حج معطل کرنے کا مطالبہ کر دیتا۔ اسلامی علوم کے محقق احمد الغامدی نے اس بات کی نشاندہی کی کہ حج ایک محدود فرض نہیں ہے۔ انہوں نے عرب نیوز کو بتایا کہ حج کی ادائیگی کسی خاص وقت تک محدود نہیں ہے، ایک بالغ مسلمان ہوش مندی کی عمر میں پہنچ جانے کے بعد جب بھی چاہے حج کر سکتا ہے۔ الغامدی نے جو حدیث اور اسلامی علوم میں ماہر ہیں کہا ہے کہ مثال کے طور پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے سال حج نہیں کیا تھا جب حج فرض ہو چکا تھا، بلکہ انہوں نے 1 سال بعد حج ادا کیا۔ ناصرہ کی طرح ان کا بھی کہنا ہے کہ اسلامی شریعت عوامی مفاد اور فلاح و بہبود کی بھرپور حمایت کرتی ہے۔ الغامدی نے کہا کہ شدید ضرورت کی صورت میں جیسے کرونا وائرس کا پھیلاؤ سیاسی وجوہات یا حفاظتی مجبوریوں کی وجہ سے حج کو معطل کیا جا سکتا ہے اور یہ اسلامی تعلیمات کے منافی نہیں ہے۔ خدا تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ وہ خود کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ الغامدی نے مزید کہا کہ حج کی بنیاد استدلال اور منطق پر رکھی گئی ہے، لہٰذا اگر صحت کے ذمہ دار حکم کو معلوم ہو کہ کوئی متعدی بیماری موت کا سبب بن سکتی ہے تو لوگوں کی زندگیوں کا تحفظ حج سے زیادہ ضروری ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسلامی شریعت میں اس استدلال میں کچھ بھی غلط نہیں ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس موذی بیماری سے جلد از جلد نجات دلائے اور ہزاروں مسلمانوں کی جانیں بچ جائیں۔ یہ مسئلہ عالمی سطح پر پھیل چکا ہے، اللہ ہی اس کا حامی و ناصر ہو۔ اس دعا کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔